सादकाबा के प्रेस के और मीडिया के भाई और सदर शकील साहब का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम गोंग शरीफ जो हमारा गणेश का टेम्पल है उसकी विज़िट सुबह पे वहाँ पर थे। मेरे साथ मेरी बहन सूबाई असेंबली की मेंबर मंगला शर्मा और नेशनल मिनार्टी कमीशन के मेंबर डॉक्टर जयपाल चावला साहब और मेरे भाई रोशन लाल साहब सब मेरे साथ थे। वहाँ पर आईजी साहब इनाम गनी साहब भी थे, एडिशनल आईजी भी थे, डीपीओ भी थे, डीसी भी थे। सब लोगों से हमारी उलमा हज़रात भी थे और मिनार्टी के लोग भी वहाँ पर मौजूद थे। और कांजीराम हमारे बैठे हुए एक्स MPA जुलूसलाल साहब और सारे लोग वहाँ पर मौजूद थे। ये एक बहुत अफसोसनाक सना है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है। ये वाक़ा जो एक छोटा सा बच्चा है 8 साल का भैविश कुमार, जिसका इशू बनाकर, पेशाब का इशू बनाकर, और वो भी इशू एक पुराना 1 महीने का, उसके बाद एक बंदा जो है वो सोशल मीडिया पे एक मैसेज चलाता है बेअनुमति का और उस पे चंद शरपसंद अनासर आकर गणेश भगवान का जो हमारा मंदिर है उसकी तोड़फोड़ करते हैं और उसकी बेअदबी करते हैं। गणेश भगवान का जो मंदिर है हमारे हिंदू धर्म में सबसे, अगर पूजा हम शुरू करते हैं पहले हम गणेश भगवान से शुरू करते हैं हमारे धर्म की। तो इससे ना सिर्फ हमारे हिंदू कम्युनिटी की दिलादारी हुई है बल्कि पूरे पाकिस्तान की दिलादारी हुई है। जितनी भी पाकिस्तान की कौम है सबकी इस मंदिर की वजह से दिलादारी हुई है कि ये कौन से शरपसंद अनासर थे जिन लोगों ने ये आके गंदी हरकत की है। इसके पीछे किसका हाथ है? हो सकता है कोई बिजनेस आपस में नहीं बनती हो, कारोबारी इख्तलाफात हो सकते हैं, कोई कब्जा माफिया हो सकती है जो कह रहे हैं कि ये यहाँ से निकल जाएं, या कोई जाती दुश्मनी भी हो सकती है। अब उसकी तहकीकात आज हम आए, कुछ हमने की और कुछ करेंगे। देखें, पाकिस्तान की मिनार्टी यहाँ की असल वारस है। ये कहीं से माइग्रेशन करके यहाँ पर नहीं आए। 1947 से पहले के यहाँ पर ये बैठे हुए, उसके बाद दूसरी कम्युनिटी के लोग यहाँ पर आए, मगर मिनार्टी का कोई बंदा पाकिस्तान नहीं, बैठे हुए पाकिस्तान में, और पाकिस्तान बनाने में मिनार्टी का बहुत बड़ा रोल है। तो आज अगर इनको चंद शरफ पसंद अनासर जो हैं ये एक साजिश कर रहे हैं कि ये इनको यहाँ से भगाएं, तो मैं आज क्लियरली इनके लिए एक पैगाम देता हूँ कि हम पाकिस्तान जितनी भी यहाँ पर कौम है सब साथ हैं। मिनार्टी का तहफ़्फ़ुज़ करना हमारी रियासत का भी फ़र्ज़ है और मिनार्टी का तहफ़्फ़ुज़ करना जो मेरे बड़े भाई हैं, मुस्लिम मेरे सबसे बड़े भाई हैं, उनकी भी जिम्मेदारी बनती है कि मिनार्टी के ऊपर शफ़क़त का हाथ रखें, इनकी हिफाजत गाएँ का फ़र्ज़ में शामिल है कि आप इनका तहफ़्फ़ुज़ करें। हर मज़हब का अक़ीदा अपना है, हर मज़हब का एहतराम करना चाहिए। गोंग शरीफ सूफियों की धरती है। आज हम गए हैं, वहाँ पर मस्जिद भी देखी, वहाँ पर हमने मंदिर भी देखा, वहाँ पर हमने इमाम बारगाह भी देखी, वहाँ पर हमने मदरसा भी देखा। तो यहाँ पर कोई सोच भी नहीं सकता था कि यहाँ पर कोई ऐसा भाईचारा खराब किया जाएगा, मगर चंद शरपसंद अनासर जो पाकिस्तान का नाम बदनाम कर रहे हैं। असल बात है पाकिस्तान के नाम के बदनाम करने की, ये कोई मिनार्टी और मेजॉरिटी का नहीं है। हम तो इस लफ्ज़ को ही नहीं मानते, हम सब पाकिस्तानी हैं और एक ही कौम है, और इन शरपसंद अनासरों का हम मुकाबला करेंगे। आज जो मेरे भाई, हम गए थे गोंग शरीफ में, जो हिंदू कम्युनिटी के खौफजदा हैं, अभी भी वो सादकाबाद शिफ्ट हो गए। आज हमने उनको यकीन दहानी कराई है। IG इनाम गनी साहब भी हमारे साथ थे, एडिशनल IG भी थे, DC साहब, पूरी ज़िले इंतजार साथ थी। और मैं शुक्रिया अदा करूँगा हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट पाकिस्तान आरिफ अली साहब का, प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान साहब का, फॉरेन मिनिस्टर मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब का, पी डॉक्टर नूरुल कादी साहब का, जिन लोगों ने, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जिन लोगों ने फौरन इस चीज़ का एक्शन लिया, क्योंकि सबसे पहले हम पाकिस्तानी हैं, उन लोगों ने एक्शन लिया। और यहाँ की गोंग शरीफ की जितनी भी उलमा हज़रात हैं वो भी साथ थे। आज वो हमारे मंदिर में हमारे साथ बैठे थे और हमने उनके साथ इंटरफेथ हारमोनी की एक मीटिंग भी रखी है
اور بونگ شہری میں انٹرفیت ہارمونی کی کاؤنسل بھی بنی ہوئی ہے. تو بہرحال اللہ چاہے گا ہم سب ساتھ ہیں, اس چیز کا ہم مقابلہ کریں گے. یہ دیش ہمارا ہے, ہم سب پاکستانی ہیں. اس کے بعد اگر ہماری پہچان ہے تو اور کچھ ہو سکتی ہے, پہلے پاکستانی ہیں, ہم انسان ہیں. میں چاہوں گا میرے ساتھ ایم پی اے ہیں منگلا شرما, 2 منٹ یہ بھی بات کر لیں. بہت شکریہ. آج ہم نے یہاں پہ وزٹ کیا اور یہ دیکھ کر بڑی خوشی بھی ہوئی کہ مندر, مسجد اور امام بارگاہ ایک ہی جگہ تھی. لیکن یہ پاکستان کا کوئی واحد ایک علاقہ نہیں ہے. ایسے پاکستان میں بہت علاقے ہیں جہاں اس طرح تمام لوگ ساتھ بھی رہتے ہیں. لیکن جو یہ دلخراش واقعہ ہوا ہے, اس واقعے کو دیکھ کر واقعی ہمارے دل بہت رو رہے ہیں اور ہمیں بہت تکلیف ہوئی ہے. کیونکہ جو واقعہ ہوا اس کے بعد جو انتظامیہ نے اس پر ایکشن کیا اور اس کو ریہیبلیٹیٹ کیا, بنا دیا گیا دوبارہ, یہ بالکل قابل ستائش ہے. لیکن ہماری میں کم الفاظ میں یہ بات کہوں گی کہ حکومت پنجاب سے اور حکومت پاکستان سے گزارش ہے کہ ہم واقعے ہونے کے بعد جتنا کچھ ایکشن دکھاتے ہیں وہ ہم اس سے پہلے اس کو پریکیور کریں. پریونشن بہت ضروری ہے. جہاں جہاں اس طرح کے علاقے ہیں جہاں یہ انٹرفیتھ میں لوگ رہتے ہیں, وہاں پر پیس امن کمیٹیاں لوکل سطح تک افیکٹو بنائیں تاکہ اس پر عمل بھی ہو. دوسری بات یہ ہے کہ جتنے مجرمان کو پکڑا گیا ہے یقیناً ان کی جو سزا ہے یا ان کا جو جرم ہے وہ ناقابل تلافی ہے. تو ان کو اس طرح سزا دی جائے تاکہ وہ لوگ دیکھیں, مائنورٹی کے لوگ بھی دیکھیں اور انہیں محسوس ہو کہ واقعی صرف ہمارے لیے حکومت کی سطح پر, ریاست کی سطح پر صرف اقدامات نہیں ہوتے, اور باقاعدہ جب سزا انہیں ملے گی تبھی اس طرح کے شرپسند لوگ جو ہیں وہ اس سے باز آئیں گے. یہ حکومت پاکستان, ریاست پاکستان کا اور تمام لوگوں کا بہت ہی اچھا قدم ہے اور ان کو خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں. لیکن اس کے طرح کے جو واقعات ہیں اس کی روک تھام بہت ضروری ہے اور ساری حکومتوں کو ایسی روک تھام اس کے لیے بہت ضرور کرنا بہت ضروری ہے. میں سمجھتی ہوں یہ ہمارا مطالبہ ہے کہ مجرم کو چھوڑا نہ جائے جب تک یہ میڈیا کیس اوپر چلاتا ہے, میڈیا پہ چلتا ہے, چیزیں ہوتی ہیں, اس کے بعد نہیں پتہ چلتا. اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے اور جو مجرم ہیں ان مجرموں کو سامنے لایا جائے اور ان کے باقاعدہ انہیں سزا دی جائے. بہت شکریہ. آج میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں ایس پی سنگھا اور بلے شاہ کی دھرتی پہ آیا ہوں, اور ایس پی سنگھا اگر یہ سپورٹ نہیں کرتے تو یہ آج کا پنجاب جو ہے پاکستان میں نہیں ہوتا. تو یہ غیر مسلمانوں نے بھی بڑا اس میں رول پلے کیا ہے, اور جو لا منسٹر جوگیندر ناتھ منڈل بھی تھے پہلی کابینہ میں. اور آج یہ جو واقعہ ہے مجھے بڑا دکھ ہوا ہے. یہاں جو ایک چھوٹا بچہ, اور ہمیں جو معلومات مل رہی ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے کوئی پیشاب بھی نہیں کیا ہے. اگر واقعی ایک پیشاب بھی نہیں کیا ہے اور اس پہ الزام لگا کے اور جو ایف آئی آر کٹی گئی ہے اس میں نامعلوم لکھ کر ایک اس کے بعد حملہ کرنا, اور یہ بہت دکھ کی بات ہے کہ ایسے صوفیوں کی زمین جہاں ملتان کے صوفیوں کو کون نہیں یاد کرتا. تو یہ میں سمجھتا ہوں, اور میں شکریہ بھی ادا کروں گا جو پرائم منسٹر عمران خان نے اور اس کے ساتھ چیف جسٹس صاحب نے, اس کے ساتھ اسلامی نظریاتی کونسل کے قبلہ اعیاض صاحب نے بھی اس کی مذمت کی ہے. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہاں جو ہندو کرسچن امن سے رہتے ہیں ان کو پورا تحفظ دیا جانا چاہیے. اور ایسے واقعات ہونے سے آج جو 150-200 گھر ہیں, ہم جب وہاں گئے معلوم کیا ہے کہ وہ ابھی تک گھروں میں نہیں آ رہے خوف سے. تو ان کو جو یہ یہاں کی انتظامیہ کا کام ہے, یہاں کے علماء کا کام ہے, یہاں کے صحافی بھائیوں کا کام ہے, جو ہندو مسلمان ایک ساتھ رہتے ہیں, ایک گھر ہندو کا ایک مسلمان کا ہے, آج وہ ڈرے ہوئے. تو ان کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ گورنمنٹ ہے اس کو واپس لانے میں ایک کردار ادا کرے. جو آئی جی صاحب سے بھی آج ہماری ملاقات ہوئی, ان کو چاہیے کہ یہ اس کو جلد سے جلد ان کو تحفظ کی یقین دہانی کرائیں کہ وہ آ کے اپنے بزنس بھی شروع کریں, اور یہ بھی ہو کہ مستقبل میں ایسا واقعہ نہ ہو. کیونکہ ہم اگر ایک غلطی کریں اور اس کے بعد معافی مانگیں تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت شرم کی بات ہے. لیکن ہمیں چاہیے ہم ایسا اقدامات, جو عمران خان ہمیشہ ہمارے ساتھ جب بھی ملے وہ بولتے ہیں کہ آپ کو بھی اتنے ہی حقوق ہیں جتنے ہمارے ہیں, اور آپ کو, تو میں سمجھتا ہوں ایسے واقعات کی یقین دہانی کرانی چاہیے اور کوئی بھی واقعہ مستقبل میں نہیں ہو, اور ہمیں وہی پاکستان جو قائد اعظم کا پاکستان ہے وہ ہمیں دوبارہ ملے. شکریہ. اس چیز میں تھوڑا سا ایڈ آن بھی کرنا چاہ رہی ہوں کہ ہم انتظامیہ سے ہمارا مطالبہ بھی ہوگا کہ ایک ٹرینڈ سا چل پڑا ہے کہ پس پردہ محرکات کچھ اور ہوتے ہیں, ہم ہر مسئلے کو مذہبی مسئلہ بنا دیتے ہیں. تو انتظامیہ اس کو انویسٹیگیٹ کرے
कि बाकायदे इसके पीछे क्या महरक़ात थे और क्या साजिश थी। अगर हम सब मजहबी मसले को लेकर हम भी जज्बाती होंगे, दूसरी कम्युनिटी भी जज्बाती होगी, तो शायद हम उस मसले के हद तक नहीं पहुंच सकेंगे। तो ये तफ्तीश ज़रूरी है कि उसके पस पर्दा महरक़ात क्या थे और उसके साथ उसको लेके आगे पर अपना प्लान करना है। मैं बात करूँगा इस के लिए। मेरा नाम काजी राम है। मैं मेरा ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से है और हमारे नवाज शरीफ साहब ने इस हमारी दुख की घड़ी में पूरा डेलीगेशन भेजा था। उन्होंने कहा ये जो वाक़या हुआ है हम भी इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं और जो हमारे